कराची से भावलपुर बरास्ता ट्रेन। कलम बरदार अरशद फ़ारूक। मैंने पिछले 24 वर्षों में पाकिस्तान में ट्रेन का सफ़र नहीं किया था। पिछली मरतबा मैं ट्रेन में उस वक़्त सवार हुआ था जब नॉन स्टॉप ट्रेन से लाहौर से फैसलाबाद का सफ़र दरपेश था। उस वक़्त मैं लाहौर में अपनी सरकारी नौकरी और हज़ारों हसीन यादें छोड़कर अपने आबाई शहर वापस जा रहा था। इसके बाद फ़िनलैंड आने का सबब पैदा हो गया और पाकिस्तान में ट्रेन का दोबारा सफ़र एक ख्वाब बनकर रह गया। बचपन में गर्मियों की छुट्टियों में एक महीना ननियाल में गुजारने के लिए भी अपनी अम्मी जान और भाइयों के साथ ट्रेन का सफ़र किया जाता था। वो खूबसूरत सफ़र किसी अयाशी से कम नहीं होता था जब हम बहन भाई सारा साल मुंतज़र रहते थे। फैसलाबाद से खुशाब तक का सफ़र कई तरह के मज़े और रंगीनियाँ समेटे। अम्मी जान घर से पराठे, शामी कबाब और चिकन रोस्ट बनाकर लाती थी। अब्बू जान स्टेशन से कूलर में बर्फ़ और पानी भरवा कर साथ रख लेते थे। हम बच्चों को चाय नहीं मिलती थी, लेकिन अम्मी जान अपने साथ थर्मोस में गर्मा गर्म चाय भी रखती थी। रास्ते में ट्रेन जब किसी स्टेशन पर रुकती थी तो हम बच्चे अम्मी जान से कुल्फ़ी और आइसक्रीम की फरमाइश करते थे, जो जल्द ही पूरी कर दी जाती थी क्योंकि ट्रेन वहाँ चंद मिनट ही रुकती थी। इसी तरह ट्रेन जब किसी दूसरे एक्सप्रेस ट्रेन के क्रॉस या किसी जंक्शन या ज़्यादा देर रुकती थी तो मैं और मेरा छोटा भाई इस स्टेशन पर उतरने की फरमाइश करते थे, जिस पर अम्मी जान सख्ती के साथ डांट देती थी और वो फरमाइश कभी भी पूरी नहीं होती थी। इस सफ़र के दौरान बहुत से दोस्त भी बनते थे जिनके साथ कई बरसों तक कलमी दोस्ती चलती रही। इस वक्त मैं खुद बच्चा जबकि अब बच्चों वाला बन चुका हूँ। इसी नौयत की बेशुमार यादें जिनको ताज़ा करने को जी चाहता था लेकिन मौका नहीं मिल रहा था। इस साल अक्टूबर के महीने में कराची में पाकिस्तान काउंसिल ऑफ आर्ट्स ने 7वीं उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया तो मुझे फिनलैंड से इस कॉन्फ्रेंस में मदऊ किया गया। बिलाशुबा मेरे लिए ये एक एहसास था क्योंकि इससे कबल फिनलैंड से इस कॉन्फ्रेंस में कभी किसी को शमूलियत का मौका नहीं मिला था। भावलपुर में मेरे एक प्यारे दोस्त मेजर ताहिर मजीद रहते हैं जो कि चोलिस्तान में एक बड़ी NGO के मोहतमिम हैं। मुझे इनसे मिलने भावलपुर जाना था। मैंने सोचा कि बजरिया हवाई जहाज़ जाने के भावलपुर बजरिया रेलगाड़ी सफ़र किया जाए और अपने 24 साल पुराने ख्वाब की तकमील करने का इससे अच्छा मौका शायद अगले 24 साल ना मिले। कराची में मेरे प्यारे दोस्त और भाई मोहसिन रिजवी की मदद से ट्रेन का AC स्लीपर का टिकट एक दिन पेशगी खरीद लिया। ट्रेन का टिकट पेशगी खरीदना भी जोए शीर लाने से कम नहीं। इसके लिए आपके पास आपका असली कौमी शनाख्ती कार्ड होना ज़रूरी है। वैसे अगर आपके पास ये दस्तावेज़ नहीं है तो आप किसी भी शख्स के नाम पर और किसी का भी मोबाइल नंबर इस्तेमाल करके टिकट खरीद सकते हैं। मैं सोच रहा था कि मुसाफिर को अगर अपने कौमी शनाख्ती कार्ड पर बुकिंग कराने का मकसद कोई सिक्योरिटी इशूज़ हैं तो फिर किसी भी अजनबी के कौमी शनाख्ती कार्ड और मोबाइल नंबर पर बुकिंग कराने की सहूलत से ये मकसद तो फौत ही हो जाता है। मुझे इस बात का भी पहली मर्तबा इल्म हुआ और खुशी भी कि इस रेलवे को किसी प्राइवेट कंपनी ने खरीद लिया है और मुसाफिरों के लिए बेहतर सहूलतें दस्तयाब हैं। अगले रोज़ अलल सुबह बेदार हुआ, होटल से चेकआउट किया, टैक्सी पकड़ी और वक्त मुकर्ररा पर रेलवे स्टेशन पहुंच गया। मेरा पाकिस्तान में 1 माह क़याम का इरादा था, इसलिए मेरे पास सामान भी ज़्यादा था। मज़ीद बरा कॉन्फ्रेंस से कई शोराए कराम, अदीबों और उसातिज़ा की किताबें भी तोहफे में मिली थी, इसलिए सामान और भी ज़्यादा हो गया। वैसे भी कराची का ये स्टेशन चूँकि मेरे लिए अजनबी था इसलिए कुली की खिदमात हासिल की। गाड़ी चलने का वक्त सुबह 5 बजे था और गिरदोनवाह की मसाजिद से फजर की अज़ानें सुनाई दे रही थीं। मेरे कूपे में मेरे अलावा 5 मजीद मुसाफिरों की बर्थ भी करार पाई। 2 बर्थों के हकदार सराइकी ज़ुबान बोलने वाली एक बूढ़ी खातून और इनका एक पारेश जवान बेटा था। ये बूढ़ी खातून बार बार अपने बेटे से पूछती थी टाइम क्या हुआ है और ट्रेन कब चलेगी, जबकि दूसरी 2 बर्थों में भारत से कराची आई हुई माँ और बेटी बैठी थीं जो लाहौर वापस जा रही थीं और इन्होंने लाहौर से दिल्ली की फ़्लाइट लेनी थी। छठी और आखिरी बर्थ अभी खाली थी। मैंने अपनी रूममेट भारतीय ख़वातीन के एहतराम और बूढ़ी खातून के एजाज़ में अपने लिए ऊपर की बर्थ का इंतखाब किया और ऊपर चढ़ गया। ऊपर के बर्थ पर जाने के लिए किसी लोहे की सीढ़ी का इंतजाम नहीं था, इसलिए दरमियानी बर्थ पर पाँव रखकर ऊपर जाना पड़ता था। जल्दी मुझे एहसास हुआ कि मुझे हाजात की तकमील के लिए वॉशरूम जाना पड़ेगा, तो मेरी रूममेट ख़वातीन को मेरे बर्थ से बार बार नीचे उतरने और दोबारा ऊपर चढ़ने से दिक्कत होगी। ये सोच ही रहा था कि एक आवाज़ आई, तकिया कंबल, तकिया कंबल। पहले तो मुझे समझ नहीं आई कि ये किस तरह की आवाज़ है। शायद किसी मुसाफिर का तकिया और कंबल गुम हो गया था, लेकिन जल्द ही इस शख्स ने हमारे कूपे के दरवाजे पर अपनी गर्दन अंदर घुसाई और ज़ोर से बोला,
تکیا کمبل. میں نے جھک کر دیکھا تو مجھے اس آدمی کے ہاتھ میں تکیے اور کھیسیں نظر آئیں. تب مجھے سمجھ آئی کہ یہ لوگوں کو آرام فراہم کرنے کی غرض سے یہ اشیاء کرائے پر دے رہا تھا. میرے پاس گرم چادر تو موجود تھی لیکن تکیے کی ضرورت تھی. میں چونکہ پچھلی رات اچھی طرح سو بھی نہیں سکا تھا اور بیدار بھی جلدی ہو گیا تھا، اس لیے تکیا کسی غنیمت سے کم نہیں تھا. میں نے بھاولپور تک کے سفر کے لیے ایک عدد تکیا 60 روپے کے عوض کرائے پر لیا، لیکن جو ہی اسے اس آدمی کے ہاتھ سے اپنی برتھ میں منتقل کیا مجھے اس میں کئی انواع و اقسام کی ملکی اور غیر ملکی خوشبوئیں محسوس ہوئیں جو یقیناً اس تکیے کے گزشتہ مالکان نے استعمال کی ہوں گی. ان خوشبوؤں میں عربی عطر سے لے کر فرانس کے تمام پرفیومز کی ملی جلی مہکیں شامل تھیں. تھوڑی دیر بعد ایک اور مانوس آواز آئی. اس مرتبہ یہی شخص کہہ رہا تھا، ناشتہ. میں نے سوچا کہ پہلے واش روم کا چکر لگا لیا جائے پھر ناشتہ کروں گا. یہ سوچ کر روم میٹ خواتین سے معذرت کی اور نیچے آ کے واش روم تلاش کیا، لیکن ابھی کوپے سے باہر ہی نکلا تھا کہ واش روم کی مہکار نے اپنے ہونے کا پتہ دے دیا. اپنے ناک پہ ہاتھ رکھ کے جب میں واش روم پہنچا تو اندر سے اس کی حالت اتنی غیر تھی کہ اس کے اندر ٹھہرنا تو دور، پاس سے گزرنا بھی مشکل تھا. واش روم میں پانی دستیاب نہیں تھا، فرش ہر طرح کی غلاظت سے اٹا ہوا تھا. میں ہاتھ دھونے کے بجائے ہاتھ ملتا ہوا وہاں سے واپس آیا اور سوچا کہ ریسٹورانٹ والے ڈبے میں جاتا ہوں. چلتی ٹرین میں جان ہتھیلی پر رکھ کر 5 ڈبوں کے اندر سے گزر کر جب ریسٹورانٹ والے ڈبے میں پہنچا تو یہ ڈبہ سگریٹ کے دھوئیں سے بھرا پڑا تھا. ہر میز پر لوگ بیٹھے ناشتہ کھانا اور سگریٹ نوشی سے لطف اندوز ہو رہے تھے. میں ذرا آگے بڑھا تو دیواروں پر تمباکو نوشی منع ہے کے کتبے سجے تھے. ایک ویٹر سے مینیجر کے بارے میں پوچھا تو اس نے بڑی بڑی مونچھوں والے سیاہ عوامی سوٹ میں ملبوس ایک شخص کی طرف اشارہ کیا جو اپنے سامنے ایک رجسٹر اور دائیں ہاتھ میں پینسل تھامے بیٹھا تھا. میں جا کر اس شخص کے بائیں ہاتھ بیٹھ گیا. میرے بیٹھنے پر اس نے اپنا بایاں ہاتھ میز کے نیچے سے نکالا جس میں اس نے سگریٹ تھاما ہوا تھا. میری معنی خیز مسکراہٹ کا سبب جاننے کے لیے جب اس نے استغفار کیا تو میں نے اس کی توجہ ان کتبوں کی طرف مبذول کروائی جن پر تمباکو نوشی کی ممانعت کی گئی تھی. اس نے کمال مہربانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خود اپنا سگریٹ تو بجھا دیا لیکن مسافروں کو منع کرنے سے معذرت کر لی. میں نے ناشتے کا آرڈر دیا جو آدھ گھنٹے کے انتظار کے بعد میرے میز پہ آیا تو میں حیران رہ گیا. جلا ہوا فرائی انڈا، 2 جلے ہوئے سلائس جو گلابی رنگ کے ٹوائلٹ پیپر میں لپٹے تھے. میں نے ناشتہ واپس کرنا چاہا تو مینیجر صاحب جو میرے برابر ہی بیٹھے تھے نے ناگوار سے لہجے میں کہا، باؤ جی آپ ناشتہ کریں یا نہ کریں لیکن آپ کو 150 روپیہ ادا کرنا ہوگا کیونکہ ناشتہ آپ کے لیے تیار کیا گیا ہے اور ہم کسی 5 اسٹار ہوٹل میں نہیں ہیں، یہ ٹرین ہے. اس کی مونچھوں کے تاؤ اور لہجے کے علاوہ کو دیکھ کر اس کو ادائیگی کرنے میں مجھے عافیت محسوس ہوئی. میں 4 کپ چائے اور بسکٹ کا ناشتہ کر کے اپنے کوپے میں واپس آیا. وہاں پہنچا تو میری روم میٹ بھارتی خواتین گھر سے لایا ہوا ناشتہ تناول فرما رہی تھی. انہوں نے مجھے ناشتے میں شامل ہونے کی دعوت دی جو میں نے اس شرط پر قبول کر لی کہ چائے میری طرف سے ہوگی. اس طرح گھر کے پراٹھوں، شامی کباب اور اچار نے بچپن کے سفر کی یاد تازہ کر دی. بھاولپور تک باقی سفر ان خواتین کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے گزرا. میرے پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ ان کے رشتہ دار کراچی میں مقیم ہیں اور یہ خواتین 13 سال بعد انہیں ملنے آئی تھیں اور انہوں نے عید قربان گائے کی قربانی کر کے منائی تھی. حیدرآباد دکن کی اس فیملی نے بتایا کہ وہاں اگرچہ مسلمان آزادی کے ساتھ روزمرہ کے معاملات سر انجام دیتے ہیں لیکن انہیں ہر وقت ایک خوف سا لاحق رہتا ہے کہ کب کسی معمولی واقعے کے نتیجے میں شہر میں ہنگامے شروع نہ ہو جائیں. یہ ٹرین اپنے وقت مقررہ سے 5 گھنٹے تاخیر کے ساتھ بھاولپور پہنچی جہاں میجر طاہر مجید اپنے عملے کے ساتھ میرے منتظر تھے. انہیں دیکھ کر سفر کی تھکاوٹ دور ہو گئی اور میرا ٹرین میں سفر کا ترینہ خواب بھی پورا ہو چکا تھا.